बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं अली मुमताज़ अंसारी एडवोकेट और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं mynews.tv। और अगर आप दोस्तों ने मेरा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ दी गई बेल को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। आज मैंने जिस टॉपिक का इंतखाब किया है वो टॉपिक ऐसा टॉपिक है जिससे तकरीबन पाकिस्तान की 70 मिलियन के करीब आबादी वाबस्ता है। आप देखिए कि पाकिस्तान की 20 से 22 करोड़ की आवाम में तकरीबन कोई 7 करोड़ के लगभग लोग इस इशू में डेली बेसिस पर वाबस्तगी का इजहार करते हैं, और वो है सोशल मीडिया। और सोशल मीडिया में होने वाले ऐसे तमाम मामलात जिसमें इंटरनेट का इस्तेमाल होता है। और जैसा कि आप तमाम दोस्तों को मालूम है कि इंटरनेट ने आकर दुनिया में तहलका मचा दिया और इस वक्त तकरीबन दुनिया की 60% आबादी जो है वो डायरेक्ट इंटरनेट के ज़रिए एक दूसरे के साथ वाबस्ता है। अगर सोशल मीडिया की तरफ देखा जाए तो मैं ये बात कंफर्म कर सकता हूँ कि मोबाइल पर तकरीबन 91% सोशल मीडिया का इस्तेमाल है। और इसमें सबसे बढ़कर एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि तकरीबन मोबाइल इस्तेमाल करने वालों में से 51% के करीब ऐसे लोग हैं जो कि फेसबुक को यूज़ करते हैं। इसी तरह से अगर देखा जाए तो इंस्टाग्राम, ट्विटर, व्हाट्सएप, स्काइप और दूसरे ऐसे तमाम जो सोशल मीडिया से मुतल्लिक नए सॉफ्टवेयर, नए ऐप्स, नए एप्लीकेशंस आई हुई हैं, उनके इस्तेमाल में सोशल मीडिया डायरेक्ट इन्वॉल्व है। मैं यहाँ पर एक बात बताता चलूँ कि जिस तरह से मोबाइल कंपनियों ने 3G 4G के बाद अब 5G की तरफ जा रहे हैं और ये सिस्टम इतनी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है कि मुझे लगता है कि आने वाले चंद माह में कोई बात नहीं कि दुनिया का सबसे तेज़ रफ्तारी से चलने वाला सिस्टम होगा। और इसी तरह से जहाँ पर इस तरह के मामलात में इसके फ़ायदे हैं, इस तरह से लोग ना समझ में, जिनको मालूमात नहीं होती, जिनको इन्फॉर्मेशन नहीं होती, वो इस गलत फहमी में या लाइल्मी में इसका गलत इस्तेमाल करते हैं जो कि कानूनन जुर्म होता है। तो मैं आज आपके पास ऐसे कानून को लेकर आया हूँ जिसके बारे में अगर मैं ये कहूँ कि ये कानून तकरीबन हर पाकिस्तानी को इसके बारे में अवेयरनेस होनी चाहिए तो गलत ना होगा कि ऐसे ही तमाम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, ऐसी तमाम इलेक्ट्रॉनिक मोबाइल फ़ोन, कंप्यूटर, लैपटॉप और दूसरी तमाम डिवाइसेस जिसके ज़रिए हम लोग किसी भी तरह से किसी दूसरे शख्स के साथ कनेक्टेड हैं, वो तमाम मामलात इस साइबर क्राइम एक्ट में ये जो है वो शामिल हैं। तो 2016 में प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट पास किया गया पाकिस्तान में, जिसका बाकायदा कानून बनाया गया और कानून बनाने के बाद उसको नाफिज किया गया। और साइबर क्राइम के तहत होने वाले जुर्म को हमेशा पाकिस्तान में FIA का विंग, जो कि साइबर क्राइम विंग कहलाता है, वो इसको डील करता है, क्योंकि इसका एक ख़ास तौर पर एक सिस्टम इस तरह का बना दिया गया है कि इसको आम पंजाब पुलिस इसको मतलब डील नहीं कर सकती। इसलिए जो साइबर क्राइम के जितने भी जुर्म हैं उन्हें डील करने के लिए एक्सपर्ट्स जो हैं वो हैं FIA में, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी में। अच्छा, अब मैं यहाँ पर आपको बताता चलूँ कि जो इशूज़, जो मामलात हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में देखते हैं और जिनकी परवाह हम बग़ैर किसी तस्दीक के, बग़ैर किसी परवाह किए हम उन चीज़ों से मुंसलिक हो जाते हैं, तो हमारे लिए वो बहुत बड़ा मसला बन जाता है। तो प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट
2016 में जो चैप्टर नंबर 2 है उसमें जो सेक्शन है, सेक्शन 3 कहता है कि अनऑथराइज्ड एक्सेस टू इंफॉर्मेशन सिस्टम और डाटा, यानी कि जो कोई किसी भी शख्स के मालूमात में, किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन में जो कि उसका किसी भी फॉर्म में हो, उसके पास कंप्यूटर में मौजूद हो, उसके पास किसी भी तरह की डिवाइस में मौजूद हो, अगर वो बिला इजाज़त या गैर तस्दीक शुदा तरीके से अगर उसको इस्तेमाल करेगा और उससे किसी दूसरे इंसान को नुकसान पहुंचेगा तो वो इसका जुर्म करेगा। यानी कि अगर आप किसी के मोबाइल से कोई ऐसी इंफॉर्मेशन निकाल लेते हैं जो कि उस शख्स के लिए कल को नुकसानदेह साबित हो, तो आप बग़ैर इजाज़त के किसी भी शख्स से, किसी लैपटॉप से, किसी मोबाइल फ़ोन से, किसी कंप्यूटर से या किसी भी उसकी डिवाइस से, उसके किसी मेमोरी कार्ड से आप कोई इंफॉर्मेशन निकालते हैं तो वो गैर कानूनी है, जो कि कानूनन जुर्म है। और इसकी सज़ा जो है वो कानून ने 3 माह की सज़ा दी है और इसमें 50,000 रुपये तक जुर्माना भी हो सकता है। इसके बाद है जी सेक्शन 4। सेक्शन 4 ऐसी मालूमात जो गैर कानूनी तौर पर आप तरसील करते हैं, आप किसी एक बंदे से मालूमात लेकर दूसरे बंदे तक पहुंचाते हैं जो कि बददियानती की बुनियाद पर आप अमल करते हैं, तो ऐसे अमल को कानूनन जुर्म समझा जाता है, जिसकी सज़ा 6 माह कैद और 1 लाख रुपए जुर्माने तक, दोनों या दोनों में से एक, यानी कि आपको 6 माह तक सज़ा भी हो सकती है, जुर्माना भी साथ हो सकता है, या फिर सिर्फ सज़ा हो सकती है या फिर सिर्फ जुर्माना हो सकता है। ये कोर्ट के ऊपर डिपेंड करता है, ये ऑनरेबल कोर्ट की जुरिस्डिक्शन है कि वो समझे कि ये जुर्म किस नौयत का है, उसी के मुताबिक सज़ा देगी, लेकिन कानूनन उसकी जो सज़ा दी गई है वो मैंने आपको बता दी है। अब उसके बाद है सेक्शन 5। अब कोई शख्स किसी भी शख्स के डाटा में मुदाखलत करेगा गैर कानूनी तौर पर, बदनीयती पर मबनी कोई अमल करके, चाहे वो हैक करे, जैसे भी आजकल के तरीक़ेकार हैं, किसी शख्स की इंफॉर्मेशन में जब कोई दूसरा शख्स मुदाखलत करता है तो कानून इसको जुर्म समझता है, जिसकी सज़ा 2 साल तक कैद और 5 लाख रुपए जुर्माना तक सज़ा मुकर्रर की गई है। अब आते हैं सेक्शन 6 की तरफ। ऐसा मामला, ऐसी इंफॉर्मेशन जो कि क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर पर मबनी हो, उसे अगर कोई शख्स एक बददियानती पर अमल करते हुए, बददियानती पर मुनहसर ऐसा अमल जिससे कोई क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर के मबनी कोई भी मालूमात किसी भी शख्स से लेकर किसी दूसरी शख्स तक पहुँचाएगा, तो इस तरह की मालूमात के पहुँचाने पर कानून कहता है कि आपको 3 साल तक सज़ा, कैद और साथ में 1 मिलियन 10 लाख रुपए जुर्माना तक सज़ा दी जा सकती है, दी जानी चाहिए जो इस तरह काम करेगा। अब हम चलते हैं इससे आगे, जो कि सेक्शन 7 है। जिसने किसी के साथ कोशिश की उसके क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर में मालूमात हासिल करने की, मालूमात निकालने की किसी तरीके से, उसकी सज़ा तो बताई कानून ने सेक्शन 6 में 3 साल जुर्माना और 10 लाख रुपए तक सज़ा। लेकिन अगर वही शख्स किसी का डाटा निकाले, किसी सिस्टम से उसकी मालूमात निकाले और वो जो क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर से मबनी जो मालूमात होगी उसको हासिल करके तरसील करे, आगे फैलाए, तो उसकी सज़ा कानून बढ़ा देता है। और सपोज इसमें एक और ऑप्शन भी है कि अगर वो उसको कॉपी भी कर ले, तो किसी की मालूमात को कॉपी कर ले तो वो भी जुर्म है, जिसकी सज़ा 5 साल तक कैद और इसके साथ 50 लाख रुपए तक जुर्माना कानूनन आपको हो सकता है। पर अगर कोई भी शख्स जो क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफॉर्मेशन सिस्टम और डाटा में कोई चीज़ लेकर
اس کی تفصیل کرتا ہے، اس کی سزا تو الگ تھی. لیکن یہاں پر سیکشن 8 کہتا ہے کہ اگر کوئی شخص کوئی بھی ایسی کرٹیکل انفراسٹرکچر انفارمیشن سسٹم میں مداخلت کر کے کسی شخص کو ڈیمیج کرے گا، مداخلت کرنے کی کوشش کرے گا، اور اس سے کوئی شخص ڈیمیج ہوتا ہے، اس کی کوئی بھی کسی بھی حد تک اس کو نقصان پہنچتا ہے، تو ایسے جرم میں قانون 7 سال کی قید اور 1 کروڑ روپیہ یعنی کہ 10 ملین روپے تک جرمانہ قانون بتاتا ہے کہ اگر کوئی شخص اس طرح کا عمل کرے گا تو اس کو 7 سال تک قید کی سزا اور اس کے ساتھ اس کو 1 کروڑ روپے تک جرمانہ بھی بطور سزا کورٹ اناؤنس کر سکتی ہے. اب چلتے ہیں جو سب سے امپورٹنٹ ایشو ہے جس میں مطلب کہ سیکشن 9 جو ہے وہ اس کو مطلب کہ ڈیل کرتا ہے. وہ اس میں کہتے ہیں کہ کوئی بھی ایسے معاملات، کوئی بھی ایسی تشہیر سوشل میڈیا پہ ہو یا کسی بھی طرح سے کمپیوٹر سے آگے لنک کریں، میل کی شکل میں، ای میل کی شکل میں، یا میسیجز کی شکل میں، یا واٹس ایپ یا سوشل میڈیا پہ، انسٹاگرام پہ، ٹویٹر پہ، اس طرح کی معلومات جس میں اس طرح کا اعلان، اس طرح کی کوئی سیلیبریشن جس میں کوئی ایسا معاملہ بن جائے جس میں دہشت گردوں کو یا ایسے جو تنظیمیں ہیں جن کی سزا حکومت نے سزائے موت مقرر کی ہے ان کی پروموشن ہو، یا ان کو پروموٹ کیا جائے، یا ان کے ساتھ کسی بھی طرح کا تعلق بنایا جائے، یا ان کی تصویریں بنا کر اپلوڈ کی جائیں فیس بک پہ یا کسی بھی دوسرے سوشل میڈیا پہ، تو اس طرح کا جرم کرنے پر قانون جو سزا مقرر کرتا ہے وہ ہے 7 سال قید اور 1 کروڑ روپے تک جرمانہ. میں یہاں پر اس سے آگے چلتا ہوں تو جو سیکشن 10 ہے وہ کہتا ہے کہ کوئی ایسا عمل جو کوئی شخص کرتا ہے جس میں کوئی دھمکی دی جانے کا اندیشہ ہو یا کوئی دھمکی ثابت ہو کہ یہ اس کا عمل جو ہے یہ دھمکی ہے، جس سے کوئی کسی شخص کے اوپر جبر ہو رہا ہو، کسی شخص کو ڈرانے کی نیت سے، کسی شخص کو خوف زدہ کرنے کی نیت سے، یا کسی کو دہلا دینے کی نیت سے کوئی ایسا عمل کیا جائے سوشل میڈیا پہ، یا پھر اس کے آگے چلتے ہیں سوسائٹی میں خوف و ہراس پیدا کرنے کی نیت سے، یا حکومت وقت کو چیلنج کرنے کی نیت سے، یعنی کہ حکومت وقت کو خوف زدہ کرنے کے لیے، یا پھر کسی خاص ایک کمیونٹی کو یا حکومت کو غیر مستحکم کرنے کے لیے کوئی ایسا عمل کیا جائے سوشل میڈیا پہ کسی بھی طرح سے، ای میلز کے ذریعے، واٹس ایپ کے ذریعے، میسیجز کے ذریعے، یا کسی فیس بک پہ پوسٹ لگانے کے ذریعے کوئی ایسا عمل جب ہوگا تو اس میں سب سے بڑی جو جرم کی جو نوعیت ہوتی ہے وہ ایسی ہوتی ہے کہ اگر کوئی شخص بین المذاہبی امور پر یا پھر فرقہ واریت پر یا کسی کی جو مذہبی معاملات ہیں، جیسے کسی شخص کو فیس بک پہ یہ کہا جائے کہ تم بت پرستی کرتے ہو، تم ہندو ہو، تمہارا یہ ہے وہ ہے، ایسا معاملہ جس سے نفرت پیدا ہو یا انتشار پھیلنے کا خدشہ ہو، تو ایسے معاملات میں جو وہ مقاصد حاصل کرنا چاہتا ہے اس کا جو جرم ہے وہ اس نوعیت کا جرم ہے کہ قانون اسے 14 سال کی سزا مقرر کرتا ہے، اور اس کے علاوہ اس کے لیے جرمانے کی سزا 5 کروڑ روپے تک مقرر کی جاتی ہے. اب چلتے ہیں سیکشن 10 کے بعد سیکشن 11 پر. سیکشن 11 کہتا ہے کہ کوئی بھی شخص جو ایسی تقاریر کرے جو نفرت انگیز ہوں، جو فرقہ واریت کو فروغ دیں، جو نسلی بنیاد پر ہوں، جو مذہبی بنیاد پر ہوں، ایسی تقاریر کر کے اس کو سوشل میڈیا پہ پروموٹ کرنا، اس سے سوشل میڈیا پہ چلانا اور اس کو سوشل میڈیا پہ شیئر کرنا ایک ایسا جرم ہے جس کی سزا 7 سال قید اور
ساتھ اس کے 1 لاکھ اپنا کتنا ہے جی 60 لاکھ روپے جرمانہ اس کی سزا قانون نے منتخب کی ہے۔ اب چلتے ہیں جی سیکشن 12 کی طرف۔ سیکشن 12 کہتا ہے کہ کوئی بھی شخص جو دہشت گرد تنظیموں میں یا تو لوگوں کو بھرتی کرے، یعنی کہ نئی بھرتیاں کہ آؤ اور اس تنظیم میں شامل ہو، ایسی پروموشن کرے سوشل میڈیا پہ، یا فنڈ اکٹھا کرے، یا کوئی ایسا عمل کرے ایسی پلاننگ کرے جس سے دہشت گردی کو فروغ ملتا ہو، تو ایسی صورت میں قانون 7 سال کی سزا مقرر کرتا ہے۔ یہ بھی قانوناً جرم ہے۔ جب ہم لوگ کوئی بھی پوسٹ شیئر کرتے ہیں تو ہم بغیر سوچے سمجھے، بغیر تصدیق کیے، بغیر اس کو سمجھے، بلا سوچے سمجھے ہم اس کو شیئر کر دیتے ہیں، لیکن ایسے معاملات یہ قانوناً جرم ہوتے ہیں۔ اچھا، اب یہاں پر چلتے ہیں سیکشن 13 کی طرف۔ سیکشن 13 کہتا ہے کہ کوئی بھی شخص کوئی ایسی معلوماتی سسٹم کا استعمال کرے جس سے ڈیوائس یا ڈیٹا سے ایسی معلومات شیئر ہو جائے جو کہ غیر قانونی ہو، جس سے کسی شخص کی جائیداد کو نقصان پہنچتا ہو، یا اس کے کسی بھی ایسے دوسری پارٹی کے ساتھ کیے ہوئے معاہدے کو، کانٹریکٹ کو نقصان پہنچے، یا اس عمل سے اس کو فراڈ کا مرتکب سمجھا جائے، یا پھر ایسے کہہ لیں آپ کہ اس کا کوئی بھی ایسا عمل، ایسی پوسٹ، ایسی معلومات جس کو شیئر کرنے سے جس کی معلومات شیئر کی گئی ہے اس کی ذات کو نقصان پہنچے، تو ایسے عمل کو جو قانون ہے وہ کہتا ہے کہ یہ سائبر کرائم ایکٹ کے سیکشن 13 کے تحت ایک جرم ہے جس کی سزا 3 سال اور جس کی 3 سال قید اور اس کے ساتھ 2.5 لاکھ روپے تک جرمانہ کورٹ اس کو سنا سکتی ہے۔ اب چلتے ہیں اس کے بعد سیکشن 14 کی طرف۔ سیکشن 14 کہتا ہے کہ کوئی بھی ایسا شخص جو جب کسی کا ڈیٹا ڈیوائس سے اور لے کر غیر قانونی طور پر بددیانتی سے اس کی ساکھ کو نقصان پہنچانے کے لیے، اس کے کاروباری معاملات کو نقصان پہنچانے کے لیے، کہ ایک بندہ کاروبار کر رہا ہے تو ہم اس کی ایسی پوسٹ بنا کے شیئر کر دیں جو کہ اس میں وہ کام ہے ہی نہیں اس بندے میں، لیکن ہم نے شیئر کر دیا اور اس کو کاروبار میں بڑا نقصان ہوا، لوگ اس کے امیج کو خراب سمجھنے لگ گئے، تو جن کی دھوکے باز سمجھنے لگ گئے کہ یہ جناب دھوکے باز ہے، یہ فراڈیا ہے۔ تو اس طرح کا اگر کوئی عمل کرے گا اور اس طرح کی پوسٹ کو کوئی شخص شیئر کرے گا، تو جس شخص کے خلاف یہ شیئر کی گئی ہے اور جس شخص کو خراب کرنے کے لیے، ڈیمیج کرنے کے لیے شیئر کی گئی ہے، وہ اگر کرنے والے پر چاہے تو اس کے خلاف کیس کر سکتا ہے FIA میں سیکشن 14 کے تحت، جس کی سزا 2 سال قید اور 1 کروڑ روپے تک جرمانے کی سزا سنائی جا سکتی ہے۔ اب اس کے بعد چلتے ہیں سیکشن 15 کی طرف۔ کوئی بھی شخص کوئی ایسی ڈیوائس پیدا کرے، کوئی ایسی ڈیوائس بنائے، کوئی ایسی ڈیوائس اڈاپٹ کرے، کوئی ایسی ڈیوائس ایکسپورٹ کرے، سپلائی کرے، یا کوئی شخص ایسی ڈیوائس امپورٹ کرے جو کہ کسی بھی شخص کے ڈیٹا کو، کسی بھی شخص کے ڈیوائس کو، اس میں موجود اس کی پرسنل انفارمیشن، اس کی پرسنل معلومات کو نکالنے میں مدد کرے گا، تو ایسی چیز کو، ایسی ڈیوائس کو بنانے والا، ایسی ڈیوائس کو اڈاپٹ کرنے والا، ایسی ڈیوائس کو امپورٹ ایکسپورٹ کرنے والا، یا ایسی ڈیوائس کو مارکیٹ میں سپلائی کرنے والا اگر پکڑا گیا تو وہ جرم ہوگا، اور اس جرم کی سزا 6 ماہ قید ہے اور اس کے ساتھ 50,000 روپیہ تک جرمانہ قانوناً اس کو ہو سکتا ہے۔ اب چلتے ہیں جی سیکشن 16 کی طرف۔ اچھا، اس میں یہ ہے کہ اگر کوئی شخص کوئی ایسا عمل کرے گا کہ جو کسی دوسرے شخص کی شناخت، کسی دوسرے شخص کی آئیڈینٹی استعمال کر کے کوئی ایسے مقاصد حاصل کرے، کوئی کسی جگہ پر کوئی قبضہ کر لے، کسی جگہ کو کوئی سیل کر دے،
किसी मतलब कि अगर फेसबुक पे आप मेरी शक्ल की जगह पर किसी अपनी जो है ना दूसरी शक्ल लगा दें और उसके बाद लोगों से जनाब कहें कि मैं तो वो हूँ, और नाम भी उसी का इस्तेमाल करके आप उसको कोई ऐसा नुकसान पहुँचाएँ कि उसके जनाब किसी प्रॉपर्टी पे कब्ज़ा कर लें या उस प्रॉपर्टी को सेल कर दें मैसेजेस के ज़रिए या अपना अपना व्हाट्सएप कॉल के ज़रिए या किसी भी तरह से कोई ऐसा अमल करेंगे तो उससे जो उस शख्स के साथ नुकसान होगा तो वो आपके ख़िलाफ़ जो कानूनी कार्रवाई करेगा उसमें आपको 6 साल तक कैद और 50 लाख रुपए तक जुर्माने की सज़ा सुनाई जा सकती है। अब चलते हैं जी, जो सबसे अहम इशू आजकल चल रहा है मार्केट में पाकिस्तान में ख़ास तौर पे कि कोई ऐसी सिम्स कार्ड्स बेच दी जाती थी पहले, अब तो खैर बड़ी सख्ती हो गई है, अब तो बायोमेट्रिक सिस्टम से हम लोग सिम कार्ड एक्टिवेट या डीएक्टिवेट करवाते हैं। तो कोई शख्स जो अनऑथराइज्ड इशुएंस ऑफ सिम कार्ड का अमल करेगा, यानी कि कोई ऐसी सिम जो कि गैर तस्दीक शुदा है उसको मार्केट में फ़रोख्त करेगा, तो उस अमल पर आपको 3 साल तक कैद और 5 लाख रुपए तक जुर्माना भी हो सकता है। और यहाँ पर मैं एक इंटरेस्टिंग बात बताऊँ कि अक्सर लोग मुझसे पूछते थे कि सिम कार्ड किसका एब्रीवेशन है, तो मैं यहाँ पर बताता चलूँ कि सिम कार्ड जो है उसमें सिम जो है वो एब्रीवेशन है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल, यानी कि सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल जो है वो किसका एब्रीवेशन है, इनके सिम जो है वो एब्रीवेशन बनता है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल। तो यहाँ पर आगे चलते हैं हम। आजकल बहुत आसान है कि किसी भी शख्स की डिग्निटी पर हम अटैक कर दें, कि जिसका जी चाहा, जिस शख्स के बारे में जी चाहा, जब जी चाहा, फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे, ट्विटर पे, व्हाट्सएप पे, स्काइप पे, जहाँ जी चाहा उसको नाम जो उनके ग्रुप्स बने हुए हैं उसमें शेयर कर दिया और किसी शख्स की कोई भी जो डिग्निटी है उसको डैमेज कर दिया। तो जो सेक्शन 20 है वो कहता है जी ऑफेंस अगेंस्ट डिग्निटी ऑफ अ नेचुरल पर्सन। कोई शख्स किसी की शख्सियत को, उसकी शोहरत को नुकसान पहुंचाने के लिए पब्लिसिटी करेगा, तशहीर करेगा, जानबूझकर उसको तकलीफ पहुंचाने के लिए इस तरह की पोस्टें बनाकर फैलाएगा और वो जानता होगा कि जो मैं कुछ कर रहा हूँ वो गलत है, तो इस तरह के अमल से जो वो जुर्म कर रहा है उसकी सज़ा 3 साल तक कैद और 10 लाख रुपए तक जुर्माना कानूनन उस पर हो सकता है। अब चलते हैं जो सबसे बड़ा इशू आजकल बनता है, और वो मतलब कि इस पे अक्सर लोग परवाह नहीं करते, लेकिन कानून आपको इस चीज़ में ज़रूर फेवर देता है कि अगर कोई शख्स आपकी तस्वीर बदल कर सोशल मीडिया पे शेयर कर दे और वो तस्वीर ऐसी हो जिसमें उर्यानियत वाज़े हो, या फिर कोई ऐसी वीडियो बना दे जिसमें आपकी शक्ल लगा दी जाए लेकिन और धड़ जो है वो किसी और का हो, या फिर आपको किसी ऐसे शख्स के साथ जोड़कर पेस्ट कर आपको सोशल मीडिया पे वायरल कर दिया जाए, आपकी तस्वीरों को या आपकी वीडियो को वायरल कर दिया जाए, तो ऐसे जो अमल को जो कानून समझता है कि ये दूसरे शख्स को खौफ ज़दा करने के लिए, उसको ब्लैकमेल करने के लिए, उसको मतलब कि उसको माशरे में बदनाम करने के लिए किया जा रहा है, या फिर कोई ऐसी वीडियो बनाई जाए जिसमें किसी शख्स का नाम लेकर किसी शख्स की शक्ल बनाकर ऐसा अमल किया जाए जिसमें सेक्स करने को रागिब मतलब कि करने की वीडियो बनाई जाए, तो ऐसा अमल सरासर जुर्म है जिसकी सज़ा 5 साल कैद और 50 लाख रुपए तक जुर्माने की सज़ा कानूनन उसको हो सकती है, और FIA ऐसे मामलात को डील करती है। इसके बाद है जनाब सेक्शन 20। सेक्शन 20 है जी चाइल्ड पोर्नोग्राफी। चाइल्ड पोर्नोग्राफी में ये है कि कोई भी शख्स को जो कि बच्चों के साथ बदफेली करता है, बच्चों के साथ सेक्सुअल रिलेशनशिप कायम करना चाहता है और उसके बाद उस बच्चे की वीडियोस बना लेता है
اس کی تصویریں بنا لیتا ہے اور اس کے بعد اسے کہتا ہے جی میں آپ کو جناب اگر تم اس معاملے میں میرا ساتھ نہیں دو گے تو میں آپ کو آپ کی ویڈیوز جو ہے وہ وائرل کر دوں گا، یا پھر وائرل کر دے کہ تاکہ اس کو دنیا میں بدنام کرنے کے لیے. تو ایسے جرم کی سزا 7 سال قید اور 50 لاکھ روپے تک جرمانہ ہو سکتا ہے. اس کے بعد ہے ایک ایسا جرم جو کہ مطلب کہ سائبر سٹاکنگ میں آتا ہے کہ اگر کوئی شخص فیس بک، انٹرنیٹ یا کوئی کسی بھی دوسرے ایسے ذرائع سے، کسی ایسی ڈیوائس سے جس میں مطلب کہ کسی دوسرے شخص کو ہراساں کیا جائے یا ہراسمنٹ کی جائے، ای میلز کے ذریعے، میسیجز کے ذریعے، وائس میسیجز کے ذریعے، ویب سائٹ پہ دے دی جائے، انٹرنیٹ پہ دے دیا جائے، تو ایسا کوئی شخص اگر عمل کرے گا تو اس کی سزا 3 سال قید اور 10 لاکھ روپے تک اس کو جرمانے کی سزا قانوناً ہو سکتی ہے. تو میرے دوستوں، میں نے آج آپ کے ساتھ سائبر کرائم کے جو سیکشنز ہیں اس کے بارے میں بات کی، اور جو اس میں ہونے والے جرم ہیں جو کہ عام لوگوں کو پتہ نہیں ہیں، اس میں آپ کو معلومات میں اضافہ کرنے کے لیے ویڈیو بنائی. مجھے امید ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کو بہت ساری معلومات ملے گی. میں آپ تمام دوستوں کا مشکور ہوں کہ آپ نے میری ویڈیو دیکھی، اور میرے لیے دعا گو رہیے گا. اپنا اور اپنے دوستوں کا، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. شکریہ. ملیں گے انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.